बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गपशप विद तौकीर मज़हर में खुशामदीद ख़वातीन व हज़रात, मैं आपका मेज़बान तौकीर मज़हर। दोस्तों, अक्सर हमने हमारे माशरे में देखा है कि गैरत के नाम पर कत्ल, एक शौहर ने अपनी बीवी का कत्ल कर दिया, एक भाई ने अपनी बहन को कत्ल कर दिया, एक बाप ने अपनी बेटी को कत्ल कर दिया, किसी चचा ने अपनी भतीजी को कत्ल कर दिया। तो गैरत के नाम पर औरत का कत्ल हमारे माशरे में आम है, ये हम देखते भी हैं, सुनते भी हैं। लेकिन मैंने अपनी जिंदगी में किसी भी आदमी को गैरत के नाम पर कत्ल करते हुए अपने बेटे को, भाई को नहीं देखा। एक आदमी, ख्वाह वो कितना ही बुरा क्यों ना हो, उसने अपनी जिंदगी में कितनी औरतों को बेआबरू किया हो, लेकिन किसी बाप ने अपने बेटे को गैरत के नाम पर कत्ल करते मैंने नहीं देखा। ये हमारे मुआशरे की मुनाफिकत है कि हमारे मुआशरे में हम औरत को वो रिस्पेक्ट, वो मकाम नहीं दे रहे जो कि इस्लाम हमसे तकाजा करता है। कहने को तो हम मुसलमान हैं, लेकिन कई जगहों पर जहां पर हमारे मुफाद का टकराव आता है, हम इस्लाम को छोड़ देते हैं। तो मैं आज कुछ बात करना चाहता हूं औरत के मकाम के बारे में। इस्लाम ने औरत को जो मकाम दिया है, वो दुनिया के किसी मजहब ने औरत को नहीं दिया। इस्लाम में औरत मां है, बेटी है, बीवी है, बहन है, तमाम रिश्तों में हमारे लिए काबिल एहतराम है। औरत की जितनी इज्जत हमारे प्यारे रसूल खातम नबीयीन सरकार दो आलम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है और अपनी उम्मत को तलकीन की है, दुनिया के किसी मजहब में भी, किसी मजहब के पैरोकारों ने भी औरत को वो मुकाम नहीं दिया जो इस्लाम में है। गैरत के नाम पर हमारे माशरे में औरत को तो कत्ल कर दिया जाता है, लेकिन जो इंसान फसाद फिल अर्ज कर रहे हैं, औरत को बेआबरू कर रहे हैं, औरत की इज्जत को दागदार कर दिया जाता है, तो हमारा मुआशरा मर्द के इस एक्ट पर, इस फेल पर पर्दा डालता है। घर वाले जो हैं वो मर्द के इस काम को छुपाने की कोशिश करते हैं, औरत की बात को उछाला जाता है। लेकिन मर्द के मामले में हमारा मुआशरा इतना मुनाफिक है कि वो इसकी पर्दापोशी करते हैं कि जी गलती हो गई, या फिर बहाने ढूंढे जाते हैं कि मुखालफिन से सुलह कर ली जाए। हमने अक्सर देखा है कि इस सिचुएशन में औरत को मार दिया जाता है इज्जत के मसले पर। लेकिन जो मर्द फसाद फिल अर्ज कर रहा है, जो दूसरों की बहन बेटियों की इज्जत को दागदार कर रहा है, उसके मामले में हमारे मुआशरे के कवानीन कुछ और हैं। औरत पर पैदा होने से लेकर उसके मरने तक पाबंदियां हैं जो कि इस्लाम ने नहीं लगाई। इस्लाम उन बातों का तकाजा नहीं करता, लेकिन ये कल्चर है हमारे मुआशरे का। औरत पैदा होती है तो ये तो अल्लाह ताला की एक नेमत है, अल्लाह की रहमत है। लेकिन हमारे मुआशरे में बच्ची की पैदाइश पर आप देखें कि बाज़ जगहों पर रोना धोना शुरू हो जाता है। फिर जब एजुकेशन का मामला आता है तो माजरत के साथ बच्ची की एजुकेशन पर इतनी तवज्जो नहीं दी जाती जितनी कि बच्चों की, बेटों की एजुकेशन पर दी जाती है। बाज़ औक़ात बेटियां ज़्यादा इंटेलिजेंट होती हैं, लेकिन उनको तालीम से महरूम रखा जाता है कि हमने कौन सी बच्ची की कमाई खानी है। ठीक है, कमाई नहीं खानी, लेकिन अगर एक औरत एजुकेट होगी, वो एजुकेशन हासिल करेगी, तो फिर वो अपने बच्चों को आगे तालीम दे सकेगी, वो घर को संभाल सकेगी, वो बेहतर तरीके से घर को चला सकेगी, और वक्त आने पर वो अपने शौहर के साथ बाइज्जत तरीके से कारोबार कर सकेगी या कोई रिस्पेक्टेबल जॉब कर सकेगी। लेकिन बच्चियों की एजुकेशन के मामले में देखें कि हम कुताई कमी करते हैं। फिर जब रिश्ते की बारी आती है, लड़का कितना भी खराब क्यों ना हो, नशई, ड्रगी, चरसी, भंगी, घर वालों का यह तकाजा होता है कि बस इसकी शादी कर दी जाए, इसकी बीवी इसको ठीक कर लेगी। यानी जिस लड़के को उसके माँ बाप वो ठीक नहीं कर सके, वो एक लड़की, अनजान लड़की आके उसको ठीक कर लेगी और किसी लड़की की जिंदगी खराब कर दी जाती है। फिर आगे जब बच्चों के मामला आते हैं, आदमी अगर नशई है या वो कामकाज नहीं करता, तो वो ये जिम्मेदारी भी औरत पर आ जाती है
کہ وہ جا کر کمائے، وہ کسی کے گھر میں کام کرے، کچھ بھی کرے، وہ بچوں کو سپورٹ کرے. لیکن وہ عورت بیچاری اپنے عزت کے ڈر سے کہ چلو میرا شوہر کیسا بھی ہے لیکن میرے سر پر ایک چھت تو ہے، تو وہ بیچاری یہ سارا ظلم سہتی رہتی ہے. لیکن وہ اس مرد کو سمجھانے کی بجائے معاشرہ پھر بھی عورت پر انگلیاں اٹھاتا ہے. اسی طرح اولاد خراب ہو جائے تو 100% اس کا الزام بھی پھر اس کی ماں پر لگا دیا جاتا ہے کہ ماں نے اچھی تربیت نہیں کی. عورت کی جب شادی ہوتی ہے تو لڑکا، لڑکے کے والدین، اس کی بہنیں، وہ ہر کسی کا اپنا اپنا نقطہ نظر ہوتا ہے. لڑکا چاہتا ہے کہ میری بیوی جو ہے وہ ایسی ہو، ساس کو اپنی بہو جو ہے وہ گھر کے کام کاج میں اچھی ہونی چاہیے. تو ہر آدمی جو ہے اس کا اپنا ایک نقطہ نظر ہوتا ہے. میں یہ بات اس لیے کر رہا ہوں کہ میرا مقصد یہ نہیں ہے کہ عورت کی غلطی نہیں ہوتی، بعض معاملات میں عورت کی بھی غلطی ہوتی ہے، لیکن ہمارے معاشرے کی یہ منافقت ہے کہ ہم عورت کی باتوں کو تو زیادہ اچھالتے ہیں، لیکن مرد خواہ وہ کتنا ہی برا کیوں نہ ہو، وہ کام کاج کرتا ہے یا نہیں کرتا، وہ اپنی بیوی کو سپورٹ کرتا ہے یا نہیں کرتا، اس حوالے سے ہم مرد کو مورد الزام نہیں ٹھہراتے. تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ دنیاوی معاملات میں ہمیں عورت کو وہ مقام دینا چاہیے جس کا اسلام ہم سے تقاضا کرتا ہے. اگر ہم عورت کو وہ مقام دینا شروع کر دیں تو یقین جانیں یہ معاشرے کی برائیاں ختم ہو جائیں گی. عورت کو اگر ہم اسلام کے مطابق مقام دینا شروع کر دیں تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر یہ غیرت کے نام پر قتل جو ہیں یہ ختم ہو جائیں گے. کیونکہ جو مرد فساد فی الارض کرتے ہیں اگر ہم نے ان کو نکیل ڈال دی تو معاشرہ خود بخود ٹھیک ہو جائے گا. عورت کے معاملے میں دیکھا گیا ہے اگر وہ زیادہ پڑھی لکھی ہو تو پھر کہتے ہیں جی یہ تو نک چڑی ہے، انڈیپینڈنٹ ہونا چاہتی ہے. ان پڑھ ہو تو جی یہ تو کسی کام کاج کی نہیں، گھر میں یہ صرف کھاتی رہتی ہے. اسی طرح عورت باہر جا کر کوئی رسپیکٹیبل جاب کرے، ہمارا معاشرہ اس کو بھی اچھا نہیں سمجھتا. اگر وہ چھوٹے موٹے کام کرے جا کے تو یہ ٹھیک ہے. یہ کیسی منافقت ہے؟ یعنی عورت جو ہے یہ کسی کے کھیتوں میں جا کر کام کرے، دیہڑیاں کرے، یہ ٹھیک ہے. لیکن وہی عورت اگر پڑھ لکھ کے کوئی رسپیکٹیبل جاب کر لے، ٹیچر بن جائے، ڈاکٹر بن جائے، کوئی وکیل بن جائے، تو ہمارا معاشرہ اس کی اجازت نہیں دیتا. اس پر بعض اوقات وہ کہتے ہیں جی عورت جو ہے یہ انڈیپینڈنٹ ہو گئی ہے. یعنی کسی بھی لحاظ سے الزام دوسروں پر لگانا ہے، اپنے کردار کو نہیں دیکھنا، اپنے فعل کو درست نہیں کرنا، دوسروں پر الزام لگانا ہے. غیرت کے نام پر عورت کو قتل کر دینا ہے، لیکن فساد فی الارض پھیلانے والے مردوں کو نکیل نہیں ڈالنی. تو جس معاشرے میں قوانین ایک نہ ہوں انسانوں کے لیے، وہ معاشرہ تباہ ہو جاتا ہے. اللہ کی لعنت اس معاشرے پر پڑتی ہے. تو میں بات کر رہا تھا کہ ہمیں عورت کو وہ مقام دینا چاہیے جس کا اسلام ہم سے تقاضا کرتا ہے، اور ہمارے نبی خاتم النبیین سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں جن چیزوں کی ہدایت کی ہے، پھر جا کر ہمارا معاشرہ ٹھیک ہوگا. دیکھیں بعض اوقات غلطی عورت کی بھی ہوتی ہے، تالی دونوں ہاتھ سے بجتی ہے. میرے بات کرنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ عورت ہر وقت ہر مقام پر ٹھیک ہے، بعض اوقات اس سے بھی غلطی ہو جاتی ہے. لیکن مجموعی طور پر ہمارا معاشرہ جو ہے یہ عورت کو مورد الزام ٹھہراتا ہے. کوئی بھی کام ہو، بچے خراب ہو جائیں عورت کی غلطی. ایک آدمی جو ہے وہ ڈرگی نشئی ہے، وہ کام کاج نہیں کرتا، یہ بھی کہتے ہیں جی عورت کو اپنا گھر سنبھالنا نہیں آتا، یہ بھی عورت کی غلطی. عورت زیادہ پڑھ لکھ جائے تو پھر کہا جاتا ہے جی یہ انڈیپینڈنٹ ہونا چاہتی ہے، کم پڑھی لکھی ہو، گھر کا کام کاج کرے تو یہ کسی کام کی نہیں ہے. تو ہر معاملے میں عورت کو مورد الزام ٹھہرانا یہ اچھی بات نہیں ہے. ہمیں عورت کو وہ مقام دینا چاہیے جو اسلام نے ہمیں بتایا ہے. جب ہم یہ کرنا شروع کر دیں گے تو یہ جو برائیاں ہیں، معاشرتی مسائل ہیں، یہ خود بخود انشاءاللہ ٹھیک ہو جائیں گے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.